उसी वक्त जो है वो रूमी दाखिल हो गए, तो पकड़ लिया। तो असल में गिरफ्तार हुआ है बरनबास की इंजील के मुताबिक यूदास इस्करियोत, वो सूली चढ़ा है। लानती मौत उस पर आई, क्यों आई है? गद्दारी की उसने, बिट्रे किया हजरत मसीह अलैहिस्सलाम को। तो वो तो मुस्तहिक था, कोई जुल्म नहीं था। अगर ईसा की जगह किसी और को दे दिया जाता ऐसे किसी को पकड़कर, तो वो तो जुल्म हो जाता था, उसका तो कोई जुल्म नहीं था। तो ये तो वाकई मुजरिम था। वो सूली चढ़ा है और हजरत ईसा को उठा लिया। ये है वो सारी तफसील जो कि इंजील बरनबास के अंदर मौजूद है। द गॉस्पल ऑफ अवर लॉर्ड अकॉर्डिंग टू सेंट बरनबास, ये उसका नाम है। इवेंजिलियम बरनाबे, ये जो है यूनानी जबान में उसका नाम है या लैटिन में। पर ये है मामला। तो पहली बात तो ये है कि अकली तौर पर रसूल न मगलूब हो सकता है न कत्ल हो सकता है, हमारा अकीदा है। वाह मां सलबू हो मां कतलू। लेकिन ये कि अगर यहूदी अगर जो कादियानी मानते हैं सूली चढ़ गए तो सलीब तो हो गई, कुरान की नफी तो हो गई, हाँ मरा नहीं, ये दूसरी बात है। दूसरी बात यह है कि रसूलों के बाब में अल्लाह का कानून क्या है। अगर किसी कौम की तरफ रसूल को भेजा और उस कौम ने बहसियत मजमू इनकार कर दिया, रद्द कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, पूरी कौम हलाक और रसूल और उसके जो चंद साथी ईमान ले आते थे वो वहां से हिजरत करके चले जाते थे। लेकिन हिजरत करके जाते थे तो उसके बाद किसी और मकाम पर करेंगे अहले नजर ताजा बस्तियां आबाद, फिर वहां पर एक और उन्होंने जो है अपना मरकज बनाया, एक नई उम्मत खड़ी हो गई। इसकी सबसे बड़ी मिसाल क्या है? कौम आद खत्म हुई हजरत हूद अलैहिस्सलाम को रिजेक्ट करने के बाइस हलाक कर दी गई। हजरत हूद अलैहिस्सलाम अपने साथियों को लेकर, ये कौम आद थी अरब का जजीरा नुमा अरब के जनूबी इलाके के अंदर, जो अब सेहरा है, बहुत बदतरीन सेहरा है, अरूबुल खाली जिसे कहते, खाली है, वहां कोई जिंदगी के आसार है ही नहीं, ना कोई पत्तियां है, ना कोई घास है, ना कोई इंसान है, ना कोई हैवान, कोई नहीं, अरूबुल खाली बदतरीन सेहरा है। वो सेहरा ऐसा है कि उसके अंदर कोई चीज टिकती नहीं है, जो चीज ऊपर होगी वो धस्ती चली जाएगी, अंदर चली जाएगी। वरना आम सेहरा के अंदर रेत के ऊपर ऊंट भी चलता है, इंसान भी चलते हैं, लेकिन उसमें नहीं। तो यहां पर कौम आद जो है आबाद थी, और अब जो है वो सेटेलाइट से देख लिया गया है कि कौम आद का जो बड़ा बादशाह था शद्दाद, उसने जो जन्नत बनाई थी वो मौजूद है, जेर जमीन उसी सेहरा के नीचे दफन शुदा मौजूद, जिसको कहा गया है अलम तरह कह फरफार रब कब आदिल इरम जातिल इमादिल नकी लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, ऐसे ऐसे सतूनों वाला जैसे पहले कभी पहले दुनिया में बने ही नहीं थे। वो कौम आद की बड़ी जबरदस्त कौम थी, कौमन जब्बारीन, लेकिन ये कि उसके बाद हलाक हो गए। अब हजरत हूद अपने मुसलमान साथी को लेकर निकल गए जजीरा नुमा अरब के मगरबी कोने में जाकर, शिमाल मगरबी कोने में आबाद हो गए। वहां एक नई कौम पैदा हुई समूद, अब ये इस्लामी बस्ती बन गई। लेकिन उसके अंदर भी फिर बाद में जवाल आया, फिर वहां नबी भी आए, लेकिन उसके बाद ये क्या आखिरी रसूल भेजे गए हजरत साले, और वो भी हलाक हुए क्योंकि हजरत साले को रद्द कर दी। तो ये मैंने मिसाल दी है आपको कि रसूल जो है वो वहां से अगर हिजरत करता है तो हिजरत करके वो ये नहीं जान बचा के जाके गुमनामी में कहीं मर गया, वो तो जाकर अपने साथियों को लेकर जाएगा और जाकर जो है वहां पर जो है एक नई जगह पर आबाद होगा, एक नई तहजीब उभरेगी। तो ये तो नहीं हुआ, ये गुमनाम होकर आकर कश्मीर में मर गया, तो उसकी क्या हैसियत हुई? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम या तो अगर हिजरत करते, या जब उन्हें मालूम हो गया था कि मेरे कत्ल का फतवा हो गया है तो आप वहां से हिजरत कर सकते थे, लेकिन अपने साथियों को तो लेकर जाते ना, अपने हवारियों को लेकर जाते, और कहते हैं 12 हवारियों के अलावा और भी कुछ 70 के करीब लोग थे जो उन पर ईमान लाए थे, उनको लेकर जाते, किसी जगह जाकर आप आबाद होते, वहां एक नई जो है बस्ती बनती, वहां मुसलमानों की एक आबादी होती। तो इनमें से तो कोई शय भी नहीं हुई, बात ही खत्म हुई। लिहाजा अकली तौर पर भी ये बात साबित नहीं हो सकती, खिलाफ अकल है, कुरान के उसूलों के खिलाफ है कि वो फूली चढ़े हो लेकिन मरे ना हो, फिर उतर गए तो मरम पट्टी कर दी। अच्छा, क्या रोमनों को और यहूदियों को पता नहीं चला कि मरियम पट्टी हो रही है उसकी और ईसा मरा नहीं है? अगर उनके पता चल जाता तो क्या वो छोड़ देते? अब मरहम पट्टी के बगैर तो 12 जो शख्स सूली पर लटका रहा है वो तो तकरीबन मुर्दा ही होता है ना। वो कह चलिए हो सकता है कि कोई ऐसा इम्कान हो कि उसकी नब्ज अभी चल रही हो और वो उतार लिया जाए और मरहम पट्टी कर ली जाए तो बच जाए, लेकिन ये
کہ پھر اس کے بعد وہ اگر وہاں سے ہجرت کرتے تو وہاں سے وہ اپنے حواریین کو لے کر جاتے اور کسی نئی جگہ پر جا کر آباد ہوتے. ان دونوں اعتبارات سے یہ بات ناقابل قبول ہے, ناقابل یقین ہے. لیکن اسی مسئلے کو لے کر انہوں نے, جو جیسا کہ میں نے بتایا تھا, وفات ہو گئی, کیسے ہو سکتا ہے ہمارے نبی جو سید المرسلین ہے وہ تو زیر زمین دفن ہو گئے اور یہ جو آسمان کو اٹھا لیے گئے, یہ کیسے ہو سکتا؟ اس کے اوپر عام لوگ جو ہیں وہ متاثر ہوئے, اور خاص طور پر وہ سائنٹیفک مائنڈ جو بن گیا تھا, تو چونکہ سائنس کے اس خاکے کے اندر وہ بات فٹ نہیں بیٹھتی, لہذا ان لوگوں نے اس کو قبول کیا. اب یہ کہ یہ جو واحد استثناء ہوا ہے یہ کسی اور کے ساتھ نہیں ہوا. ویسے حضرت مسیح کی پوری شخصیت مستثنا ہے, بن باپ کے تو کوئی اور رسول پیدا ہوا ہی نہیں, نہ نبی پیدا ہوا. پھر وہ معجزے جو حضرت مسیح کو ملے کسی نبی کو نہیں ملے. حضرت صالح کو ایک ہی معجزہ ملا تھا نا, ایسا کہ لوگوں نے کہا کہ تم یہ چٹان میں سے ابھی ایک گابن اونٹنی برآمد کر کے دکھا دو, وہ دکھا دی گئی, پھر ہلاک کر دیے گئے. لیکن جو اور معجزے حضرت مسیح کو دکھائے وہ بچپن میں بولے ہیں, گود میں تھے یا پنگوڑے میں تھے, بولے ہیں انی عبداللہ آتانی الکتاب و جعلنی نبیا. یہ بات نہ ہوتی تو حضرت مریم کا کیا حشر کرتی قوم کہ تمہاری بغیر شادی کے یہ کہاں سے لے آئی ہو تم, یہ تو ورد الزنا ہے. تو یہ سارا معاملہ جو ہے حضرت عیسیٰ بولے ہیں وہاں پہ, خود بچہ, وہ بچہ بولا. اب اس کے بعد بولنے کی لوگوں کے اندر کیا گنجائش تھی؟ زندہ کو مردہ کر دینا, ہوم میں زندہ, مردہ زندہ ہو گیا, اور تخلیق حیات, ایک پرندہ بنانا گارے کا, پھونک مارنا اور اڑتا ہوا پرندہ بن گیا, ایک کوڑی کے جسم پر ہاتھ پھیرنا اور کوڑ ختم, ایک مادر ذات اندھے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرنا اور بینائی آ گئی. یہ سارے معجزات, مستثنا شخصیت. ان کا یہ استثناء کیوں کیا گیا یہ بڑی تلخ بات ہے, یہ یاد کر لیجیے. کیونکہ یا تو قوم اسی وقت ہلاک کر دی جاتی, جیسا کہ ہوا قوم نوح, قوم ہود, قوم عاد, قوم ثمود, قوم شعیب, یہ ہوا کہ نہیں ہوا, اور صدوم اور عمورہ کی بستیاں جہاں حضرت لوط بھیجے گئے, اور آل فرعون جو ہلاک کیے گئے, یا تو پوری قوم ہلاک کی جاتی. نہیں, یہ یوں سمجھیے کہ اس پورے معاملے کو درمیان میں سے ایک وقفہ دے دیا گیا, حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا گیا اور حضرت عیسیٰ دوبارہ آئیں گے. یہ کیوں کیا گیا؟ اب اس میں بڑی تلخ بات آپ سے کہہ رہا ہوں, یہ آپ کے لیے قبول کرنا آسان نہیں, حلق سے نیچے اٹھنے کی مشکل سے. اس قوم کو زندہ رکھا گیا ہے جو ملعون اور مغضوب علیہ قوم ہے. سب سورہ فاتحہ میں مفسرین لکھتے ہیں ضالین یہ نصارہ ہے اور مغضوب علیہم یہ یہودی ہے, اور قرآن کہتا ہے لعن الذین کفروا علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم, لعنت کی گئی. ایک ملعون اور مغضوب قوم کے ہاتھوں آخری امت, امت محمد اور اس کا بھی بہترین حصہ, اس پر عذاب ان کے ہاتھوں آئے گا, عربوں پر عذاب یہودیوں کے ہاتھوں, اس لیے ان کو بچایا گیا. یہ میں نے کئی دفعہ واقعہ سنایا, مولانا اسلائی صاحب بتایا کرتے تھے, کیونکہ وہ راجپوت تھے, یو پی کے راجپوت مشرقی حصے کے, کہ ہمارے ہاں کوئی نوجوان اگر کوئی بڑی گری ہوئی حرکت کرتا تھا تو اس کے سر پر چمار کے ذریعے, چمار کے ہاتھوں جوتا لگایا جاتا. اگر راجپوت کے سر پر راجپوت کا جوتا گرا تو چلو تکلیف تو ہوئی, لیکن یہ کہ راجپوت کا جوتا گرا ہے نا, پڑا ہے, لیکن راجپوت کے سر پر چمار کا جوتا, جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری, وہ تکلیف بھی ہے جوتا کھانے کی اور انسلٹ ہے کہ چمار مار رہا ہے. یہ امت سب سے خیر امت ہے, کنتم خیر امت خرجت للناس, اس کے لیے عذاب بھی بدترین آئے گا, اور کن پر آئے گا؟ اس امت کا جو اصل نیوکلیس ہے عرب, جس کے بارے میں حضور کی حدیث موجود ہے, ویل للعرب, عرب کے لیے بہت بڑی ہلاکت, اور آج ہماری نظر میں آ رہا ہے. وہ ملعون اور مغضوب علیہم قوم ان کے سینے کے اندر خنجر کی طرح بھونکی گئی ہے, اور 30 کروڑ کے قریب عرب بے حمیتی, بے غیرتی, بزدلی, کمزوری, ذلت, مسخرت کی مثال بنے ہوئے. کوئی بول سکتا ہے اس اسرائیل کے خلاف؟ کوئی بول سکتا ہے؟ 30-35 لاکھ آدمی ہے اسرائیل کے اندر یہودی, اس سے زیادہ تو امریکہ میں 50 لاکھ کے قریب, کل 1.25 کروڑ آدمی ہے یہ یہودی پوری دنیا کے اندر.
लेकिन देखिए जो चाहता करता है,